नाज़रीन, क्रॉस चेक में खुश आमदेद। आज 5 फरवरी मज़लूम कश्मीरियों के साथ यकजहती का दिन, मज़लूम कश्मीरियों की कुर्बानियों के अज़्म के साथ यकजहती का दिन, पूरी दुनिया में आवाज़ बुलंद करने का दिन, भारतीय रियासती जबर और बर्बरियत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने का दिन। आज बहुत अहम दिन, लेकिन सबसे बड़ा सवाल, क्या ये जलसे जुलूस, क्या सेमिनार्स के साथ मसले कश्मीर का हल या मसले कश्मीरियों के जो मसला है उसके नताइज हासिल कर सकते हैं, मसला कश्मीर को हल कर सकते हैं? और ख़ुद भारतीय रियासत या नरेंद्र मोदी की सरकार ने जो इस वक्त मज़ालिम ढाए हुए हैं, अभी रिसेंटली उन्होंने एक विज़िट किया है इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर, वैली के अंदर, और उसके अंदर हमने देखा कि पूरा कारोबार ज़िंदगी बंद और ख़ाली स्पेक्टेटर्स, और साथ साथ में रद्द किया उन्होंने भारत की रियासत की सरकार को, और साथ साथ में उस अथॉरिटी को जो इस वक्त वादी के ऊपर एक तरह से उन्होंने जबर डिक्लेयर किया हुआ है। और फिर आज के प्रोग्राम में हम ये सारा बात करेंगे, लेकिन सबसे बड़ा मसला ये कि इस वक्त क्या पाक भारत ताल्लुकात जो सर्दमोहरी का शिकार हैं उसमें बर्फ़ पिघलेगी? क्या इमरान खान साहब के दौर के अंदर पाक भारत ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर हो सकते हैं? क्या मसले कश्मीर का हल मुमकिन है आने वाले दिनों के अंदर? और ख़ुद इंडिया के अंदर आने वाले दिनों के अंदर, यानी कि अप्रैल और मई के अंदर आम इंतखाबात हैं, 900 मिलियन यानी कि 90 करोड़ लोग अपना वोट का हक़ इस्तेमाल करेंगे। क्या उसमें देखना ये कि क्या बीजेपी जमात को शिकस्त होती है, नरेंद्र मोदी क्या फिर से इक़्तिदार में आएंगे, और ख़ुद कांग्रेस जिन्होंने हालिया इंतखाबात के अंदर जो बाई इलेक्शंस थे झारखंड और मध्य प्रदेश, वहाँ पर कामयाबी हासिल की है, और ख़ुद राहुल गांधी की बहन प्रियंका भी अब सियासी मैदान में कूद पड़ी हैं और काफ़ी पुरुम्मीद नज़र आ रही है कांग्रेस वाज़े बरतरी के लिए। क्या कांग्रेस वहाँ पे हुकूमत बना सकेगी या फिर एक मखलूत हुकूमत जिसका ज़्यादातर तजियाकार अंदाज़ा लगा रहे हैं इन इंतखाबात का ख़ुद मसले कश्मीर के हल और पाक भारत ताल्लुकात पर क्या असरात मुरतब होंगे? आज के प्रोग्राम में इस पे ही तफसीलन बात करेंगे, लेकिन साथ साथ में इस ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को, जो एक बहुत बड़ा मसला है और कई दिहाइयों का मसला है, और हम देख रहे हैं कि 2016 में बुरहान वानी की शहादत के बाद हर जनाजे के साथ हर दिन जो है वो एक नई तहरीक का आगाज़ होता है, उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ बहुत ही पैनलिस्ट मौजूद हैं। तस्नीम असलम साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया, साबिक स्पेशल सेक्रेटरी बराए ख़ारजा अमूर, और बहुत ही अहम सफारतकारी के जो फ़राइज़ हैं वो अंजाम दे चुकी हैं। इंडिया के अंदर भी डिप्यूट रही हैं, तर्जुमान भी रही हैं दफ्तर ख़ारजा की, और साथ में मुशर्रफ ज़ैदी साहब, सीनियर तजियाकार, कॉलमिस्ट और सोशल साइंटिस्ट। और कुछ देर के बाद हम भारतीय कांग्रेस के रहनुमा मनीष तिवारी साहब जो साबिक वज़ीर इत्तलात थे उनसे भी बात करेंगे, और उमा शंकर सिंह जो फॉरेन एडिटर हैं NDTV के, उनसे भी हम टेलीफोन लाइन पे बात करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैम तस्नीम असलम साहिबा, ये जो हम बात करते रहते हैं ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की और सब कुछ, इस मसले कश्मीर का मसला है क्या? ये ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस में ही मसला ढूंढना चाहिए या हमें कई टीयर्स पे इस मसले के हल की तलाश करनी चाहिए? देखिए, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस बहुत परसिस्टेंट और बहुत अरसे से चली आ रही हैं, लेकिन उनको पर्सपेक्टिव में देखने के लिए हमने देखना है कि ये है क्यों। उसकी फंडामेंटल वजह ये है कि कश्मीर एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है जिस पे UN सिक्योरिटी काउंसिल के मिशन के तकरीबन 20 रेजोल्यूशंस हैं, और कश्मीरियों ने इंडिया के कब्ज़े को एक्सेप्ट नहीं किया। इसलिए 47 से वक्फों के साथ इरप्शन होती रही है प्रोटेस्ट की, और लोगों की एजिटेशन और मूवमेंट चलती रही है वहाँ पे इंडिपेंडेंस के लिए, इंडिया से आज़ादी के लिए। और बावजूद इसके कि बहुत लाखों के हिसाब से कश्मीरी शहीद किए गए हैं, लोगों की आंखें फोड़ी गई हैं, लोगों के मैस ग्रेव्स बनी हैं मार मार के, इसके बावजूद
یہ اسٹرگل جو ہے لوگوں کا جو اسپریشن ہے انڈیا سے آزادی کے لیے اور ان کو جو پرومس کی گئی تھی سیلف ڈٹرمنیشن یو این سیکیورٹی کونسل کے ریزولوشنز میں اور جو انڈیا بھی 1954 تک ایکسیپٹ کر رہا تھا. انڈین پرائم منسٹر جواہر لال نہرو نے کہا تھا کہ وی آر ناٹ in favor of forced union. If Kashmiris do not want to live with us, they can go to Pakistan. تو لیکن 1954 میں انڈیا نے یہ پوزیشن چینج کر لی. لیکن اس کے باوجود کہ اتنا میریوں نے لاس آف لائف دیکھا ہے, اتنی مزریز دیکھی ہیں, ان کی ایسپریشن سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے ختم نہیں ہوئیں. اور اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ڈیکیڈ سے یہ ایک پرسسٹنٹ ہائی پہ چل رہی ہے یہ موومنٹ. یہ جو آپ نے جو ذکر کیا مشرف جدید صاحب, منیش تیواری صاحب اور عمر شنکر سنگھ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے انڈیا سے ٹیلی فون لائن پہ. مشرف جدید صاحب یہ بتائیے کہ آبویسلی ظاہری بات ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو عالمی ادارے ہیں, اقوام متحدہ ہے, امریکہ ہے, اس کا ایک خاص ایک لینس ہے دیکھنے کا اس پورے ایشو کو. اور لیکن حالیہ دنوں کے اندر برہان وانی کے بعد لگتا یہ ہے کہ ایک جو ایک ہوم گرون ایک جو سارا کانفلکٹ ہے اس نے جنم لیا ہے اور وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن رہا ہے خود بھارت کے لیے بھی. ویسے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جو بیرونی طاقتیں ہیں, خاص طور امریکہ, آپ نے فرمایا کہ وہ کسی خاص یا مخصوص زاویے سے دیکھتے ہیں, وہ اس کو دیکھتے ہی نہیں ہیں, اور وہ جان بوجھ کر اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ کے رکھتے ہیں. ہمارا ان پر کسی طرح کا انحصار نہیں ہونا چاہیے, ہم ان کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کر سکتے, نہ کشمیریوں پہ ڈیپینڈ کر سکتے ہیں. لیکن ایک میں شاید کڑوی بات کروں جو شاید جس سے آپ ڈس ایگری بھی کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ 90 کی دہائی کے بعد اور خاص طور پہ کارگل اور 2001 کے بعد میں سمجھتا ہوں کشمیریوں نے, جو میں نے اس وقت جملہ امریکہ کے بارے میں بولا, وہ شاید کچھ کشمیریوں نے, جو نئی جنریشن کشمیریوں نے, وہ پاکستان اور اس کے اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بولا. خاص طور پہ جب جنرل مشرف نے اپنے 4 نکاتی ایجنڈے کو پروموٹ کیا, اور علی گیلانی جیسے جو لیڈر تھے کشمیر میں, ان کو بالکل جو ہے وہ اچھا نہیں لگا, کیونکہ اس میں حریت کی یا دیگر اور کشمیری لیڈرشپ کی کوئی نہیں, ان کی کوئی وائس ہی نہیں تھی. جو بنیادی ایشو پاکستان کی جو ایڈوکیسی ہے رائٹ فرام ڈے ون, وہ یہ کبھی نہیں تھی کہ یہ ہمارا ہے. پاکستان کی ایڈوکیسی کا جو بنیاد ہے وہ ہے سیلف ڈٹرمنیشن. سیلف ڈٹرمنیشن میننگ کہ جو ایجنسی ہے ایک کشمیری انسان کی, مرد, عورت یا بچہ, وہ ایجنسی جو ہے ان کو یہ حق دیتی ہے بیکاز آف دی UN Security Council resolutions beginning in 1948 کہ وہ اپنی خود ارادیت کر سکیں, وہ اپنا حق جو ہے خود مانگ سکیں, کیونکہ وہ ان کو اسپیشل ایک حق جو ہے وہ گلوبل سسٹم نے, انٹرنیشنل کمیونٹی نے دیا ہے. میں ایک بات اور کہوں گا اس سے پہلے کہ ہم اپنے ہندوستانی دوستوں سے بات کریں. میں سمجھتا ہوں کہ کسی طرح کی بھی امید کسی طرح کی حکومت سے ہندوستان میں یہ رکھنے کی کہ کشمیر پہ کوئی فیئر ڈسکشن ہو سکتی ہے, یہ ناممکن ہے. آپ یاد کیجئے کہ الفران جیسے ٹیررسٹ گروپس کو خود فروغ دیا, اور آج کل جو ہے بہت زیادہ کوشش ہو رہی ہے اجت دووال کی اور جو دیگر اسٹیبلشمنٹ ہے ہندوستان کا کہ کسی طرح داعش جو ہے اس کی فلیگز کہیں سے پیدا کر سکیں, تاکہ داعش کا نام لگا کے اور اسی طرح سے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا جائے جس طرح سے وہاں 70 سال سے ہوتا رہا ہے. میں اچھا, آپ نے جو ہے وہ سوال میں ظاہر بات منیش تیواری صاحب بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. ہمارے یہاں بھی ایک کریٹیکل ظاہر بات تھاٹ ہے اس پورے ایشو کے بارے میں. یہ بتائیے گا, جس طرح مشرف زیدی صاحب کہہ رہے تھے کہ کسی بھی حکومت سے امید بہت زیادہ لگانا, اتنا زیادہ آپٹمزم دکھانا میرے خیال میں کارآمد نہیں ہوگا. آپ کیا نہیں سمجھتے کہ بی جے پی سرکار نے کافی کچھ بگاڑ کر دیا وادی کشمیر میں, اور اب ایک وہ بہت بڑا ایشو بنا ہے, عمر عبداللہ بھی, آپ کی پوری لیڈرشپ بھی جو ہے اسے تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں مودی کو. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بالکل کنٹرولبل آپ کے لیے ہو گیا پورا مسئلہ؟ جی منیش صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
Manish Tiwari साहब, can you hear me? Oma Shankar, thank you very much for joining us. आपको आवाज आ रही है? हेलो अच्छा, आवाज़ का एक मेरे ख्याल में राब्ते का फुकदान तो है पूरे पाकिस्तान इंडिया में. ये बताइएगा कि तस्नीम अहमद साहिबा कि जो एक राग अलापता रहा है टेररिज्म का या आतंक का, अभी भी कुछ दिन पहले जब गए हैं नरेंद्र मोदी मकबूजा कश्मीर में, तो उन्होंने वही जुमले दोहराए हैं. आप नहीं समझती कि अब ये उनका जो मंत्रा है कहीं ना कहीं उनको बैकफायर कर रहा है, जो इस वक्त एक तहरीक ख़ास तौर पर बुरहान वानी के बाद जो जन्म ले रही है कश्मीर के अंदर? देखिए, जब इंडिया बात करता है टेररिज्म की तो वो कश्मीरियों के लिए नहीं करते, वो शायद इतना ज़्यादा इंडियन अपनी पॉपुलेशन के लिए भी नहीं करते, वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को सामने रख के ये बात करते हैं कि वहाँ पे क्या चीज़ रेजोनेट करेगी. और क्योंकि एक हम देख रहे हैं कि ग्लोबली अगर आप देखें तो पिछले कुछ डेकेड से ट्रेंड ये है कि जो विक्टिम्स हैं उन्हीं को टेररिस्ट पोर्ट्रे किया जाता है. और यही चीज़ कश्मीर में भी हो रही है. और बहुत से केसेस में ऐसे भी हुआ है कि इंडियन गवर्नमेंट ने, इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने ख़ुद से फॉल्स फ्लैग अटैक्स किए और कश्मीरियों पे और पाकिस्तान को उसमें इम्प्लिकेट करने की कोशिश की. मुशर्रफ ने बात की, अल-फारान की हम बात कर रहे थे, वो जो जहाँ से ये स्टार्ट हुआ. फिर आपको याद होगा कि जब यूएस प्रेसिडेंट क्लिंटन इंडिया आ रहे थे, उसी दिन जिस दिन उन्हें पहुंचना था, चिट्टी सिंहपुरा में 40-50 सिखों को कत्ल किया गया. 4 कश्मीरी लड़कों को उठा के घरों से गोली मारी गई और उसके बाद उनको फ़ौरन जला के दफन कर दिया गया कि 4 पाकिस्तानी टेररिस्ट ने आके मैसेकर किया सिखों का. अमेरिका से उनको सर्टिफिकेट मिल गया कि पाकिस्तान कैन नॉट चेंज बॉर्डर्स विद ब्लड, लेकिन सिख कम्युनिटी ने रिफ्यूज़ कर दिया. उन्होंने कहा नॉट सो फास्ट, हम इसको इंडिपेंडेंट कमीशन के थ्रू इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं. वो इन्वेस्टिगेशंस जब हुई तो ये इस्टेब्लिश हुआ कि वो जो 4 लड़के थे वो कश्मीरी थे जो घरों से इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस ने उठाए थे. और ये अटैक इस तरह प्लान किया गया था, इस तरह ऑर्केस्ट्रेट किया गया था कि यूएस प्रेसिडेंट के अराइवल के मौके पे पाकिस्तान को ब्लेम किया जा सके. और वो रिपोर्ट पाकिस्तान की बनाई हुई नहीं है, वो इंडिपेंडेंट कमीशन जो सिख कम्युनिटी के इंसिस्टेंस पे बना था उसका कंक्लूजन है. इसी तरह से आप पार्लियामेंट अटैक देखते हैं जिसमें अफजल गुरु को इम्प्लिकेट किया गया. तो ये एक आप कह रहे हैं कि कंसिस्टेंट एक पॉलिसी रही है और लेकिन मैं मुशर्रफ आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि अब हम अगर इस पे आए कि पाक भारत ताल्लुकात, ये तो सभी इस बात पर कंसेंसस है कि मुज़ाकरात के बग़ैर हल नहीं है मसले का. आप समझते हैं कि इस वक्त इमरान खान साहब की जो रजीम है और उसमें हम देख रहे हैं कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और सिविलियन लीडरशिप भी एक पेज पे कम से कम नज़र आ रहे हैं, तो इंडिया से ताल्लुकात की कुछ बेहतरी हो सकती है? आप समझ रहे हैं कि अप्रैल या मई के दरमियान जब इंतखाबात के बाद एक आउटकम रिज़ल्ट आ जाएगा इंडिया में, तो उसके बाद मुज़ाकरात कहीं ना कहीं एक करवट बैठेंगे? देखिए, मैं समझता हूँ कि अगर ऐसा हुआ तो बहुत अच्छा है. और मैं समझता हूँ बतौर पाकिस्तानी हम सबको दुआगो होना चाहिए कि हिंदुस्तान कश्मीर के मसले पर अल्लाह ताला से डरे, खुदा से डरे, भगवान से डरे कि ये जो जुल्म है इसका कोई एंड होना चाहिए. लेकिन मैंने जो पहले ज़िक्र किया कि जो कश्मीरी नौजवान का फ़ैसला है कि वो पाकिस्तान के ऊपर किसी तरह से डिपेंडेंट अब नहीं रहा, उस चीज़ में कोई अब चेंज नहीं आनी चाहिए. क्योंकि जो तरीक़े पाकिस्तान ने अपनाए उनमें 90% 95%
अच्छे थे। पाकिस्तान ने हमेशा डिप्लोमेटिकली सपोर्ट किया। हमारी माशाल्लाह तस्नीम रिप्रेजेंट्स द 6th जनरेशन ऑफ पाकिस्तानी ऑफिसर जिसने हर फोरम पे कश्मीर के लिए आवाज़ उठाई। और ये पाकिस्तानियों के लिए, देखें पाकिस्तान में बहुत मसले हैं, अगर हम रोना चाहे अपने मसलों को तो कई महीनों हम रोते हैं, लेकिन जिन चीज़ों पे हमें फ़ख्र होना चाहिए, हमें अपनी कश्मीर की पोजीशन पर एक मॉरल पोजीशन है जो कभी वेवर नहीं की सिवाय जनरल मुशर्रफ के दौर में, और उसके लिए हमें अल्लाह का शुक्र करना चाहिए और अपने डिप्लोमेट्स का शुक्र करना चाहिए। लेकिन जो 5-10% जो हमने तरीक़े अपनाए ख़ास तौर पे 90 की दिहाई में, जिनकी वजह से बजाय मज़ीद इंडिया पे दबाव होता यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का, आपके ऊपर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की और तरीके से जो है इंडिया ने उसको फ्लिप अराउंड किया, क्योंकि हिंदुस्तान हमेशा ये करता है। तो वो जो चालाकी है हिंदुस्तान की, वो सिर्फ उसमें हिंदुस्तान का क्रेडिट नहीं है, उसमें हमारी कुछ कोताहियां और कुछ मैं समझता हूँ बेवकूफ़ियाँ। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, लेकिन उससे पहले जो हमारे आरिफ अलवी साहब, उन्होंने कुछ मुतालबात आज ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की बुनियाद पे भारत के सामने रखे हैं आज के अहम दिन पर, वो सुनते जाइएगा। और फिर ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे कि इसका जो सियासी हल है या मुज़ाकरात का जो हल है वो किस तरह मुमकिन हो सकता है। नाज़रीन वेलकम बैक, और बात कर रहे हैं मसला कश्मीर की और पाक भारत सर्द ताल्लुकात की कि क्या बर्फ़ पिघलेगी और आने वाले इंतखाबात के क्या असरात होंगे ख़ुद मसला कश्मीर पर, और क्या उसके मज़मरात होंगे पाक इंडिया टाइज़ पे। इसी दौरान मनीष तिवारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर कांग्रेस रहनुमा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मनीष तिवारी साहब। ये ज़रा बताइएगा मनीष साहब कि जब आने वाले दिनों के अंदर क्या कांग्रेस की बर्तरी आपको लग रही है कि वो इलेक्शन के अंदर बीजेपी या नरेंद्र मोदी को शिकस्त दे देगी जो अप्रैल और मई में होने वाले? देखो ਤੁਹਾਨੂੰ बहुत मुबारकबाद। मैं सुनिया कि ਤੁਹਾਡਾ ਨਵਾਂ ਚੈਨਲ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਤੇ हिंदुस्तान ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ। ਹਾਂ, ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਚੋਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਔਰ 1 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਲੱਗੂਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੋਊਗਾ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਚੋਣ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇ, ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇ। ਔਰ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਜਨਤਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਵਾਮ ਹੈ, ਉਹ ਰੱਬ ਦਾ ਰੂਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਸ ਲਈ ਹੁਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਈ तक जो सारा फोकस है भारत के सियासतदानों का, भारत के पॉलिटिकल एनालिस्ट का, वो सारा फोकस भारत के चुनाव पे रहने वाला है। और यही अगले 3 महीने का लबोलबाब है। अच्छा मनीष तिवारी साहब, ये ज़रा बताइएगा कि जो कश्मीर का मुद्दा है, मसला कश्मीर है, वो हमने देखा है कि इंडियन इलेक्शंस में वो भी फीचर करता है, जो हमारे यहाँ इस तरह नहीं है, लेकिन आपके यहाँ अभी भी वो मसले पाकिस्तान का मसला, पाक भारत ताल्लुकात, टाइज, ये फीचर करते हैं। तो आने वाले इंतखाबात के अंदर, चुनाव के अंदर क्या ये मुद्दा भी सामने रहेगा कि जी पाकिस्तान के साथ बातचीत होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? और ख़ुद बीजेपी का जो अभी एटीट्यूड रहा है, तो कांग्रेस अगर पावर में आती है और आपने अब प्रियंका को भी अखाड़े में उतार दिया है, तो उसके बाद आप पाकिस्तान से आप मुज़ाकरात बेहतर माहौल में करना चाहेंगे? देखो एक गल जी, ਖਾਸਕਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਟਰੈਕ 1.5 ਟਰੈਕ 2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੈ ਜਾਂ ਖੁਸ਼ ਫਹਿਮੀ ਕਿ ਵਿੱਚ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ 1971 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਦੇ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਤਵਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਮਸਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਨਿਪਟਣਾ ਹੈ।
तो इसलिए एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई है हमारे जो दोस्त उनकी तरफ, डीप स्टेट है, आपके जो फौजी अदारे हैं, कि पाकिस्तान कोई बहुत बड़ा मसला है भारत के चुनाव में। मैं साफ तौर पे आपको यह बात कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान भारत के चुनाव में ना कभी मसला था और ना कभी मसला बनेगा। हाँ, ये बात जरूर है कि पाकिस्तान से जो आतंकवाद प्रेरित होता है उससे किस तरह से उसको नस्ते नाबूद किया जाए, ये जरूर मसला है। आपको ये बात कड़वी लगेगी पर ये कहनी जरूरी। नहीं, मनीष साहब ये आपके नेताओं का या आपकी सरकार का ये बहुत अरसे से ये रहा है नैरेटिव, उसको बदलना चाहिए। नहीं, ये लेकिन एक और मसला ये वैसे इस तरह नहीं होगा। असल में तो मसला ये है कि तिवारी जी तो अच्छी तरह समझते हैं, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी हैं और समझते हैं सब बातों को। पाकिस्तान की तरफ से सलाम भी हम करें, आदाब भी करें तो वो भी आतंकवादी का अटैक लगता है। हम गले मिलने की कोशिश करें तो वो भी आतंकवादी का अटैक लगता है। हम निहारी पेश करें खाने को तो वो भी आतंकवादी का अटैक लगता है। तो पाकिस्तान जो इंडियन इमेजिनेशन में हिंदुस्तानी सियासतदान ने या नेता ने इमेज बनाया है अपने लोगों के लिए, वो ये है कि पाकिस्तान इक्वल्स आतंकवादी। तो अब अगर ये मसला, ये तो आपका बनाया हुआ मसला है ना, यहाँ पे 200 मिलियन लोग हैं, हर रंग के, हर किस्म के, हर मजहब के, लेकिन वो हमें मौका ही नहीं मिलता आपके साथ एंगेज करने का, क्योंकि हम सब के सब आतंकवादी हैं। तो इसमें हम क्या करें? अभी करतारपुर की राहदारी का हुआ माने साहब, इमरान खान साहब आए पावर में, उन्होंने कहा 1 कदम आप बढ़ाएं 2 कदम हम बढ़ाते हैं। तो ये सारे मामला तो हो रहे हैं जो मुझे नहीं पता कि आप अभी तक, इसका मतलब है इलेक्शन में आप यही स्लोगन रखना चाह रहे हैं जो पुराने ज़माने में जो आपका एक पूरा मंत्रा था कि टेररिज्म जनरेट हो रहा है, स्टेम कर रहा है पाकिस्तान से। देखिए, मैं इसीलिए पाकिस्तानी टेलीविज़न चैनल्स पे नहीं आता या उनको क्योंकि ये एक तू मैं हो जाती है जिससे कोई दोनों मुल्कों का फायदा नहीं होने वाला। But you started off that. देखिए, एक बात मैं आपको साफ तौर पे कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान का आवाम है, पाकिस्तान की जो जनता है, पाकिस्तान के जो लोग हैं और पाकिस्तानी स्टेट है, उसके बीच में फर्क करता है। हमको मालूम है कि जब हमारे लोग पाकिस्तान जाते हैं या आपके लोग यहाँ आते हैं तो कितनी गर्मजोशी से, कितने प्यार से एक दूसरे को मिलते हैं, पर वो एक एटीट्यूड आपकी डीप स्टेट का या जो आपकी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है उसका नहीं है। और ये एक रियलिटी है जिसको आप नहीं एक्सेप्ट करना चाहेंगे। और क्योंकि आपका टेलीविजन चैनल है, आपके मुल्क में है, अगर आप एक्सेप्ट करेंगे तो आपको कह देंगे कि आप देशद्रोही हैं। मनीष साहब, that's not the point. के बाद बात करेंगे। नहीं, मैं आप तो इसका मतलब ये है मनीष साहब कि आप देखा, इसका मतलब ये है कि आपने कमिट नहीं किया। हालांकि हमने इतने अच्छे तरीके से उनको सवाल एक फ्रेम किया था, फ्रेमिंग ऑफ क्वेश्चन वाज सच, और वो आप प्रोग्राम से पहले भी यही कह रही थी कि यही वो रखेंगे। उन्होंने ये कमिट नहीं किया कि कांग्रेस पाकिस्तान से मुज़ाकरात पे यकीन रखती है। देखिए, आप एक बेचारे इंडियन पॉलिटिशियन को इलेक्शन से पहले इस मुश्किल में क्यों डाल रहे हैं कि वो पाकिस्तान पे सॉफ्ट बात करे। कांग्रेस के ऊपर ऑलरेडी बीजेपी ने एलिगेशंस लगाई हैं कि आप पाकिस्तान से मदद मांग रहे हैं। तो तिवारी साहब ने ये ज़रूर दिखाना है कि कांग्रेस इज़ एज गंग-हो इन पाकिस्तान एज बीजेपी। तो ये तो वो बेचारे करेंगे। दूसरी बात उन्होंने की कि हम पाकिस्तान की स्टेट और पाकिस्तान के लोगों में फ़र्क करते हैं। बिल्कुल सही कहा है, इसलिए कि इंडिया में अगर आप इंडियन लोगों से बात करें, उनके मीडिया के लोगों से, पॉलिटिशियन से, वो कहते हैं कि पाकिस्तान के लोग हमें बहुत प्यारे हैं, लेकिन पाकिस्तान की स्टेट को हम एक्सेप्ट ही नहीं करते। ये एक इलेजिटिमेट स्टेट है, ये इंडिया का हिस्सा थी और हम इसको नहीं मानते। तो ये बातें उन्होंने सही की हैं कि उन्होंने, अगर वो इस वक्त टेररिज्म की बात नहीं करते तो इलेक्शन में जाने से पहले
کوئی کانگریس لیڈر کیسے سافٹ پوزیشن لے سکتا ہے؟ میں مشرف میں اس پہ تھا کہ ہمارا تھا کہ ان سے کوئی یہ بات ہو کہ مذاکرات پہ وہ بلیو کرتے ہیں آنے والے انتخابات میں، اور بی جے پی کو وہ دے بین ویری کرٹیکل. اچھا، دوسری بات یہ کہ خود ایک امبیرسمنٹ بنی ہوئی ہے جو ایک ہندوتوا کا پرچار ہے یا بی جے پی کا جو بھی ایشوز رہے ہیں انڈیا کے اندر، خود ان کے لبرل پروگریسو فورسز یا ماڈریٹ فورسز کے لیے، اس کے دوران کانگریس کا اگر یہ ویو اس طرح ہوگا تو دیکھیں ویس ایک تو یہ کہ وہ جو کرتے ہیں وہ ٹھیک کرتے ہیں، کیونکہ میرا بھی یہ فیصلہ ہے، بلکہ آپ کے ساتھ میں نے پرائیویٹلی شیئر بھی کیا ہے کہ پچھلے 3-4 سال سے میں نے تقریباً 0 کر دیا ہے ہندوستانی ٹیلی ویژن پہ جانا، کہ وہ درست فرما رہے ہیں. واقعی ایک تو میں ہو جاتی ہے جس کا کوئی حاصل، حالانکہ ہمارا کوئی اس طرح نہیں آپ کے شو پہ تو نہیں، اور اسی لیے میں مطلب مجھے تو بڑا آئی واز لکنگ فارورڈ. لیکن تسنیم بالکل درست فرما رہی ہیں، وہ ظاہری بات ہے الیکشن سے پہلے ان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. لیکن 2-3 چیزیں ہیں جو حقیقتیں وہ مانے یا نہ مانے، لیکن ایٹ لیسٹ ہمیں کلیئر ہونی چاہیے، اور مجھے اکثر لگتا ہے ہمیں بھی کلیئر نہیں ہے. یہ جو جس لبرل پروگریسو فورسز کا جنہوں نے آپ نے ذکر کیا، یہ ذرا مجھے بتائیے گا یہ کون ہے؟ کیونکہ انڈین اسٹیٹ نیریٹو کو ریزسٹ کرنے کے لیے انڈیا میں کوئی نہیں ہے. کشمیر کو میں انڈیا کا حصہ نہیں مانتا، تو وہ اگر ریزسٹ کرتے ہیں تو وہ بالکل الگ بات ہے، لیکن انڈین اسٹیٹ نیریٹو کو ان کی مین اسٹریم میں سب مانتے ہیں. بریک کے دوران ہماری ڈیبیٹ ہو رہی تھی کہ کسی نے سیٹ پہ کہا کہ وہ بہت اچھا لکھتے ہیں. میرا یہ ویو ہے کہ اگر آپ اپنے اسٹیبلشمنٹ کو اور پاور کو چیلنج نہیں کریں گے تو آپ کیسے اچھا لکھو گے؟ جو جرت اور بہادری جو ہے پاکستانی مصنف کی، نہیں میں تو کہہ رہا ہوں کہ اب یہ کیونکہ اب انڈین نہیں ہے شو پہ، تو بالکل کھل کے ہم اپنے بارے میں بات کر سکتے ہیں. ہمارے ہاں دباؤ ہوتا ہے، زیادتیاں بھی ہوتی ہیں، اس کے باوجود جو ہے چاہے وہ کسی کونے خدرے سے نکلا ہوا ہو، کوئی نہ کوئی پاکستانی اٹھ کے کہے گا نہیں بھائی اس طرح نہیں، یہ اس طرح ہوگا. ہندوستان میں کبھی اس طرح جو ہے ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد بات کریے دباؤ اور ریاستی جبر کے بعد کیا مسئلہ کشمیر ایک سردرد نہیں بنا ہوا؟ کیا اس کو یہ اسی طریقے سے دبائے رکھیں گے انڈینز؟ ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد پھر ڈسکشن کو جاری رکھتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک، اور بات کر رہے ہیں کشمیر کے یکجہتی کے دن کو 5 فروری کو، اور اس کے ساتھ ہی پاک بھارت تعلقات، اور کیا کشمیر کے مسئلے کا حل جو ہے دونوں ممالک کے درمیان ایک خوشگوار ماحول کے اندر ہی طے ہو سکتا ہے، یا کچھ اور اس کے متبادل فارمولا بھی ہو سکتا ہے جو ماضی میں کافی دفعہ اپنایا بھی گیا، یا وہ ساری ایفرٹ جو ہے فیل ہوئی ہیں. میں تسنیم اسلم صاحبہ، کیا اس کا حل جو ہے، جس طرح ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے سیمینارز ہیں، جلسے جلوس ہیں، آپ یورپی یونین ہیں، اور جو فورمز ہیں یہ پہلے بھی ہم نے بہت زیادہ ایکسپلائٹ کیے ہیں. اب اس نئے دور کے اندر نئی جہتوں میں کچھ ہم نئے کوئی اس کے دیکھ سکتے ہیں، کوئی طریقے کہ کچھ آگے بڑھے معاملہ؟ دو اپروچز کی لوگ بات کرتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ کیونکہ کوئی اس کا ابھی فار دا ٹائم بینگ سلیوشن نہیں ہے، تو پاکستان، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم ان کو پولیٹیکل، مورل، ڈپلومیٹک سپورٹ دیتے ہیں، ہم اس کو ہائی لائٹ کرتے رہیں، اور کچھ اس کا امپیکٹ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. کہ ظاہر ہے کہ ویسٹرن گورنمنٹس تو اس وقت انڈیا کو انہوں نے ایک ہائی ہارس پہ بٹھایا ہوا ہے، بیکاز دے وانٹ ٹو بٹ اگینسٹ چائنا، تو وہ اس کو تو انوائے نہیں کریں گے. اس لیے آپ کو کبھی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ہیومن رائٹس رپورٹ میں انڈیا ول ناٹ بی اے کنٹری آف کنسرن، پاکستان ہو جائے گا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لیکن انڈیا نہیں ہوگا. تو وہ ایک حد تک ہے، لیکن ہماری اپنی کمٹمنٹ جو رہی ہے وہ رہنی چاہیے جو پاکستانی لوگوں کی ہے. اور ہمارے واقعی یہ صرف دکھانے کے لیے نہیں ہے، لوگوں کے دل دکھتے ہیں کشمیریوں کو تکلیف میں دیکھ کے. لیکن دوسری اپروچ کی بات جو کی جاتی ہے کہ کشمیر کو وی پٹ دس ایشو aside for the time being and try to normalize relations between Pakistan and India. تو وہ کچھ عرصے کے بعد شاید
ٹیمپریچر جو ہے وہ کم ہو جائے, بیک برنر پہ نہ رکھیں لیکن سائڈ پہ آپ رکھ لیں, ایجنڈے کے اندر کشمیر وہی چیز وہی ہے. تو وہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ نہیں چل سکتا, کیونکہ جب تک آپ کے درمیان ایک ڈسپیوٹ رہے گا, جب تک کشمیری مارے جاتے رہیں گے, کشمیری پروٹیسٹ کرتے رہیں گے, پاکستان انڈیا میں اس لیول کا ٹرسٹ ہی بلڈ نہیں ہو سکتا کہ وہ دو کنٹریز جو ہیں وہ نارمل نیبرز کی طرح بزنس کنڈکٹ کر سکیں, کیونکہ وہ اتنی ڈیپ روٹڈ سسپیشنز ہیں جو کہ کشمیر ڈسپیوٹ کی وجہ سے, اور ظاہر ہے اور بھی ریزنز تھے لیکن وہ بلڈ ہوتی رہیں, اس لیے وہ ہو نہیں سکتا. دیٹ از این انریلسٹک ایکسپیکٹیشن. ایک اور چیز جو میں یہاں کہنا چاہوں گی کہ حکومت پاکستان کو, چاہے کوئی بھی حکومت ہو, انڈیا کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ ڈائیلاگ کر لو. اٹ ول ناٹ سرو اینی پرپز. نہ وہ کشمیریوں کو ریلیف دے گا, نہ وہ پاکستان کے اپنی جو پریسٹیج ہے اور آپ کے اپنے لوگوں کی جو سیلف رسپیکٹ ہے اس کو بھی ٹارنش کرے گا, اس کو بھی بلڈوز کرے گا. مشرف صاحب, یہ جو کہتے ہیں کہ ایک قدم بڑھاؤ دو قدم ہم بڑھاتے ہیں, جو ظاہری بات ہے کہ کہتے ہیں کہ مذاکرات بھی کس طرح, اور ایک بات کی کہ یہ ان ریئلسٹک اپروچ بھی ہے اگر آپ ان کو چیز ڈاؤن کریں انڈینز کو کہ آؤ آؤ بیٹھو مذاکرات پر, اور ریئلسٹک آپ کی نظر میں کوئی ہے کہ آلٹرنیٹ کوئی طریقہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ویس, ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری ڈیبیٹ جو ہے, تھینک یو کہ آپ یہ کر رہے ہیں, کیونکہ ایک سنجیدہ انداز سے اس بحث کو کرنا جو ہے وہ بھی ایک کافی دشواری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پہ ہندوستان ایک ہیجمان ہے. ہیجمان سے مراد یہ کہ وہ اپنے آپ کو ایک بڑی قوت سمجھتا ہے, اور اپنے گرد جتنے ممالک ہیں ان کو وہ چاہتا ہے کہ وہ اس طرح سے کام کریں جس طرح سے ہندوستان چاہتا ہو. اچھا, مزے کی بات یہ کہ 70 سال سے جب سے ہندوستان بنا ہے, کیونکہ ہندوستان کو بنے ہوئے صرف 70 سال ہوئے, تب سے جتنے ممالک اس کی پیریفری پہ ہیں ان ساروں سے ان کے کوئی نہ کوئی ڈسپیوٹ چلتے رہے. نیپال, بنگلہ دیش, پاکستان, بھوٹان, سری لنکا. اچھا, اب اس میں جو ہم پچھلے 8-10 سال سے دیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ کیونکہ اتنی تیزی سے اکنامک گروتھ بڑھی ہے ہندوستان میں, تو وہ جو ہیجمونک انسٹنکٹ ہے اس کو فیول کرنے کا مواد ان کو مل گیا ہے. اور آپ نوٹ کیجئے کہ نیپال کو بھی تقریباً, حالانکہ نیپال ابھی بھی کافی ریزسٹ کرتا ہے لیکن کافی حد تک نیپال کو نیوٹرلائز کر دیا ہے. بنگلہ دیش کو مکمل طور پہ ایک کالونی میں سمجھتا ہوں کہ ایک انڈین سٹیٹ کے طور پہ اس کو چلایا جاتا ہے, اور یہ الیکشن ریزلٹ جو ہے مطلب بنگلہ دیش میں شاید کشمیر سے زیادہ اس کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ بھی ایک ہے کہ ٹائم, سری لنکا میں آپ دیکھیے کہ بار بار یہ جو حکومتیں بدل رہی ہیں یہ بیسکلی انڈین میشنیشنز ہیں. مالڈیوز میں آگے پیچھے چیزیں ہو رہی ہیں. ایک واحد ملک رہ گیا ہے اس ریجن میں جو ابھی تک اس ہیجمونی کو مانا نہیں ہے. بنیادی میں سمجھتا ہوں اسٹریٹجک سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے, اور یہ ایک کنٹروورشل بات میں کرنے لگا ہوں, کیا ہم نے 30-40 سیکنڈ, میں سمجھ گیا, آئی ایم سوری کہ میں اتنی دیر لگا رہا ہوں, پلیز, کیا ہم اپنے ایک پرانے رومانس میں رہے جو 90 کے دہائی سے پہلے جو پاکستان کا گلوبل سٹیج پہ رول تھا اس پہ ہی ڈٹے رہیں, یا جو نئی حقائق ہیں ان کو تسلیم کرتے ہوئے کچھ عرصے کے لیے کچھ کمپرومائز کر لیں؟ یہ ایک اسٹریٹجک سوال ہے اور اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بسی ہوئی ہیں انکلوڈنگ اکنامک گروتھ. اسٹریٹجک سوال کے ساتھ, اور وہی ہمارے ایک بقا بھی اسی میں چھپی ہوئی ہے, کیونکہ نئی جہتوں کے ساتھ نئے دور میں اس عالمی برادری کے ساتھ رہنا ہے اور اپنی بات منوانی بھی ہے, اور اس کے اندر ایک مسئلہ کشمیر بھی ہے اور پاک بھارت تعلقات بھی ہے کہ کس طریقے سے برابری کی بنیادوں پر وہ تعلقات استوار رہیں یا ایک اچھے نیبرز کے طور پہ دونوں کا بسیرا ہو. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے تسنیم اسلم صاحبہ اور مشرف زیدی صاحب, اور جو بہت ہی زیادہ ایگریسو رہے منیش تیواری صاحب, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.